अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं बाबर अली। आप मुझे देख रहे हैं मेरे अपने यूट्यूब चैनल बाबर डेली न्यूज़ पर। हम आपसे नाजरीन पूरी दुनिया की जो भी खबरें हैं पिछले 12 घंटे में जो डेवलप हुई हैं, हम आपसे बारी बारी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले नाजरीन जो अहम खबर है वो अमेरिका के सदारती इंतखाब की, सदारती इलेक्शन की है। हम आपसे डिस्कस ये करना चाहते हैं कि ये जो खबरें हैं, जिस तरह अब आज का दिन अहम है, जब अमेरिका में आज सुबह होगी और वहाँ वोटिंग होगी तो यानी कि इलेक्शंस के नतीजे शाम को आना शुरू हो जाएंगे, तो हम आपको बताते हैं कि उनके क्या पोजीशंस हैं और कौन क्या बन सकता है और कौन क्या नहीं बन सकता, यानी कि सदर कौन होगा कौन नहीं होगा। कैमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान बहुत ही सख्त मुकाबला है। इस तरह हम बता दें कि बहुत ही टफ मुकाबला, बहुत ही टफ कंपटीशन आप कह सकते हैं इसको सादा अल्फाज में। कुछ महीने यानी कि अगस्त के महीने में डोनाल्ड ट्रंप बहुत ही आगे चल रहे थे अपनी प्रोग्रेस को लेकर, यानी कि उनकी हमायत जो थी वो बहुत ज़्यादा थी। आजकल 3-4 दिन पहले और अक्टूबर के महीने से कैमला हैरिस की पोजीशन को स्ट्रॉन्ग बताया जा रहा है। क्यों बताया जा रहा है? उसकी एक वजह है, क्योंकि अगर हम अमेरिका को दो हिस्सों में तकसीम करें तो एक रिवायती अमेरिका और दूसरा डेमोक्रेटिव है। डेमोक्रेटिव वो है जहाँ पे पैसा सर्कुलेट होता है और पैसा जनरेट होता है। फॉर एग्जांपल न्यूयॉर्क हो गया, वाशिंगटन हो गया, जो बड़े बड़े शहर हैं, आपने बाकी भी नाम सुने होंगे। तो एक रिवायती अमेरिका जो है वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप मजबूत होते हैं। इस बार मजबूत नहीं है, वो ऑलरेडी पहले से ही मजबूत होते हैं, उन्हें इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती जो बड़े बड़े शहरों में उन्हें मेहनत करने की ज़रूरत है। और मीडिया को चाहिए पैसा, और पैसे के बाद मीडिया कुछ भी कर दिखाता है और नाजरीन स्क्रीन पे कुछ भी दिखाया जा सकता है और कुछ भी बोला जा सकता है। हम कह सकते हैं कि कैमला हैरिस की तरफ से कोई पैसा चला हो या कुछ और हुआ हो या कोई पेशकश हुई हो जो इसको मीडिया ये दिखाना चाह रहा हो कि कैमला हैरिस बहुत आगे हैं, डिसअपॉइंट किया जा रहा हो इसको डोनाल्ड ट्रंप को, और उनको वीक किया जा रहा हो और उनको तोड़ा जा रहा हो कि जज्बाती तौर पे कि उन्हें पता चल जाए कि कौन आगे और कौन पीछे है। नाज़रीन, हम आपसे बात कर लेते हैं जो सर्वे आ रहे हैं उसके मुताबिक उसमें कैमला हैरिस को आगे दिखाया जा रहा है। इसकी एक वजह अमेरिका में वही बात है जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। दो हिस्सों में हम तकसीम करें, एक रिवायती अमेरिका होता है, दूसरा डेमोक्रेटिव। और डेमोक्रेटिव क्योंकि बड़े बड़े शहर हैं यहाँ पे, बड़े वो हैं क्या बिजनेसमैन हैं, पैसा जनरेट होता है, पैसा सर्कुलेट होता है, तो फिर वही मीडिया वहीं से कंट्रोल हो जाए। जब आप बड़े शहरों में आते हैं वहाँ पे जो बाइडन की जमात तगड़ी है, जो बाइडन की जमात जो है जो हमायत कर रही है कैमला हैरिस की, वो वहाँ पे तगड़ी है बड़े बड़े शहरों में। जहाँ पे डेमोक्रेट तगड़े हैं और यहाँ पे पैसा सर्कुलेट होता है और साफ ज़ाहिर है मीडिया को पैसा चाहिए होता है, उसलिए वो कैमला हैरिस को आगे ही दिखाएंगे। जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप बहुत सख्त उम्मीदवार हैं, अगले 24 या 48 घंटों में साफ पता चल सकता है। अगले 24 या 48 घंटे बहुत अहम है नाज़रीन। अमेरिका का इलेक्शन जो है उसके नतीजे आने में 1 या 2 दिन भी लग सकते हैं, और 2000 पूरे में 1 महीना भी इलेक्शन के नतीजे आने में लगा था। और ये मैं बात कर रहा हूँ अपनी पैदाइश से पहले की, क्योंकि मैंने पढ़ा और उधर से ही मैं आपको बता रहा हूँ लिखा हुआ। और लग सकता है 1 दिन भी लग सकता है, इस नतीजे में 2 दिन भी लग सकते हैं, जिस तरह के हालत है, सिचुएशन है। कुछ स्विंग रियासतें हैं अमेरिका की जो फैसला कुन उनके वोट होते हैं, उनके नतीजे होते हैं। वो रियासतें जिधर भी अगर अपना पलड़ा झुका दें, अपना पलड़ा बिठा दें, तो वो उम्मीदवार सदर बन सकता है अमेरिका का। पाकिस्तान में एक बड़ी खबर है कि इतनी बड़ी खबर है पाकिस्तान में, हम आपको बहुत ही बड़ी खबर देने जा रहे हैं और आप ये सुनने के बाद वाकई इस नतीजे पे पहुंच चुके होंगे कि ये बहुत बड़ी खबर है। 9 मिनट के अंदर पाकिस्तान में 6 बिल पास किए गए हैं, जिसमें सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल एंड अदर दूसरे। आर्मी चीफ समेत जितने भी सर्विसेज चीफ हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत 3 साल से अब 5 साल कर दी गई है। नाजरीन, ये जो बिल पास करवाए जा रहे हैं अगर ये जाएँ सुप्रीम कोर्ट में, मैं आपसे एक वजाहत कर दूँ छोटी सी, बहुत सी सादा अल्फाज में। नाजरीन, ये जो बिल पास हो रहे हैं जो कौमी असम्बली में गुज़श्ता रात भी हुए हैं और पहले जो 26 यानी तरमीम की सूरत में हुए हैं, अगर ये सुप्रीम कोर्ट में जाएं तो इसका नतीजा कुछ और होगा। अगर ये सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट इजलास में जाएं तो इसके नतीजे कुछ और होंगे। अगर ये
کیس یا یہ ترمیم یا یہ بل آئینی بینچ میں جائیں تو یہ اس کے نتائج کچھ اور ہوں گے، کیونکہ اگر یہ سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو اس کو فل کورٹ اجلاس میں سنا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں اگر جاتے ہیں تو فل کورٹ اجلاس میں سنا جائے گا۔ اگر فل کورٹ اجلاس میں جاتے ہیں تو وہاں سے یہ کالعدم قرار اور انہیں ختم بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ اتنے ہی مضبوط بل یا اتنی مضبوط ترامیم نہیں ہیں، انہوں نے بہت سی غلطیاں کی ہیں جس کی بنا پر اسے اڑا دیا جا سکتا ہے، اس کے خدشات موجود ہیں۔ اگر یہ آئینی بینچ میں جاتا ہے تو اس سے پہلے تو آئینی بینچ ہے ہی نہیں جو آج بنایا جائے گا جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کے بعد۔ آئینی بینچ میں اگر یہ جاتا ہے تو اس کے نتائج مثبت ہوں گے حکومت کے لیے، کیونکہ وہ آئینی بینچ آلریڈی حکومت کی حمایت کا ہوگا، حکومت کی مرضی کا ہوگا، اس لیے اس کے نتائج جہاں جائے علیحدہ اس کی لوکیشنز ہوں گی، علیحدہ اس کو بھیجا جائے گا کسی بھی یا فل کورٹ اجلاس میں یا سپریم کورٹ میں یا آئینی بینچ میں، ان کے نتائج تبدیل ہوتے جائیں گے۔ یہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں، جو یہ خبر دینے جا رہا ہوں یہ خبر حسنات ملک صاحب نے لے کر آئے ہیں۔ آئینی بینچ کے حوالے سے میں آپ کو بہت بڑی خبر دینے جا رہا ہوں جو حسنات ملک صاحب لے کے آئے، انہوں نے مطیع اللہ جان کے پروگرام میں یہ بتائی ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو بل ہے اس کی وہ کیا کہتے ہیں تفصیل میں لکھا ہوا ہے، اگر چیف جسٹس اس کمیٹی میں نہیں ہوں گے تو 2 ججز جو اس کمیٹی میں ہوں گے وہ اپنا فیصلہ سنا سکتے ہیں۔ اس لیے جو سینئر ترین جج ہیں جو چیف جسٹس تو نہیں ہیں، منیب اختر اور منصور علی شاہ، انہوں نے اپنا فیصلہ کیا ہے اسی کمیٹی کے نتیجے میں کہ اس بل کو عدالت سپریم کورٹ میں سنا جائے اور فل کورٹ اجلاس میں سنا جائے اور اس کے منٹ بھی لگائے جائیں، منٹس بھی گنتی کیے جائیں اور باقی جو کاز ہیں وہ بھی شائع کی جائے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوا ہے۔ بٹ جب انہوں نے خط لکھا چیف جسٹس کو اس اجلاس میں بلانے کے لیے، مگر چیف جسٹس صاحب وہاں نہیں گئے اور انہوں نے پھر شکوہ کیا کہ اس طرح تو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کیا ہے کہ یعنی کہ کلیئر بات یہ ہے، چیف جسٹس صاحب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی جو کمیٹی ہے اس میں نہیں گئے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے وہ کس طرف اپنا جھکاؤ برقرار کیے ہوئے ہیں۔ یہ حسنات ملک صاحب نے ایک بریکنگ نیوز دی ہے مطیع اللہ جان کے اس میں شو میں بیٹھ کر، ان کے پروگرام میں بیٹھ کے، نہ صرف بنایا ہے بلکہ اس میں صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ترمیم بھی کر لی ہے۔ جو ہم آپ سے پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ جو جوڈیشل کمیشن آج اجلاس بلایا گیا ہے اس میں سب سے پہلے تو آئینی بینچ بنایا جائے گا۔ آئینی بینچ کیوں بنایا جائے گا؟ وہ یہ جو بل تمام آج کل پاس کیے جا رہے ہیں قومی اسمبلی سے، سینٹ سے، یہ وہاں پہ اگر کوئی بھی ان کو چیلنج کرتا ہے وہ سپریم کورٹ ان کو آئینی بینچ کی طرف بھیج دے گی، تو سپریم کورٹ جب آئینی بینچ کی طرف بھیج دے گی وہ ان کا سروکار، اس میں ان کی مداخلت سپریم کورٹ کی نہیں ہوگی۔ تو آئینی بینچ جو ہوگا وہ حکومت کی حمایت کا ہی ہوگا، وہ فیصلے بھی حکومت کی حمایت کے ہی دیں گے جو حکومت چاہتی ہوگی۔ فار ایگزامپل جس طرح رات ایک بل پاس ہوا ہے سروسز چیف کی مدت ملازمت، جس طرح آرمی چیف ہیں، ایئر چیف ہیں، نیول ایئر چیف ہیں، تو ان کے جو مدت ملازمت 3 سال سے 5 سال کی گئی، اگر کوئی ان کو چیلنج کرتا ہے تو سپریم کورٹ میں کرنا ہوگا نا پہلے۔ سپریم کورٹ میں جس وقت یہ چیلنج ہوگا تو وہ اس کو سب سے پہلے آئینی بینچ کی طرف بھیج دے گی سپریم کورٹ، اس یعنی کہ کیس کو، اس مسئلے کو۔ جس وقت وہ آئینی بینچ کے سامنے جائے گا تو آئینی بینچ اس کو اپنے فیصلے کے مطابق نمٹا کر خارج کر دے گی۔ وہ آپ کو پتہ ہے نہیں بینچ کس کا ہوگا، کس کے حق میں فیصلہ آئے گا، یہ آپ سب کو پہلے سے ہی پتہ ہے۔ اچھا، چیف جسٹس جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا لیا اور صاف ظاہر ہے اس میں آئینی بینچ بنایا جائے گا، وہی بات جو میں آپ کو پہلے سے بتا چکا۔ ناظرین، یہ بینچ حکومت کی مرضی کا ہوگا اور اس میں جو بھی فیصلہ ہوگا حکومت کی مرضی سے آئے گا۔ میں آپ سے پہلے سے تفصیل سے بتا چکا ہوں۔ اب کیا ہوگا، وکلا کی تحریک کا پتہ نہیں اب کیا بننے جا رہا ہے، نہیں چھڈیں گے، پر وکلا نے تو ٹائٹل بہت اچھا دیا تھا، جوشیلا دیا تھا، بٹ وہ ان کو خود نہیں چھوڑ رہے جو ان کو دبوچے ہوئے ہیں۔ اچھا، ججز کا بہت سا شکوہ ہوا ہے چیف جسٹس سے۔ آج کے لیے ہمیں اتنا ہی کافی ہے، ہمیں دیں اجازت۔ السلام علیکم۔